बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का तीर निशाने पर जा लगा है और इलेक्शन की तारीख आते ही अब तक की सबसे बड़ी खबर मंजर आम पर आ चुकी है। इमरान खान के एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं और इन मुज़ाकरात के आगाज की तस्दीक हो चुकी है कि दोनों जानिब से मामलात जो हैं वो ठीक करने की कोशिश की जा रही है। ये खबरें जो कि पिछले कुछ दिनों से आ रही थीं, अब उन खबरों की ना सिर्फ तस्दीक होती जा रही है बल्कि अब मंजरनामा वाजे होता जा रहा है, क्लैरिटी आती जा रही है और धुंध जो है वो छटती जा रही है। आग से मत खेलो नवाज शरीफ को बहुत वाजे और दो टोक पैगाम जो है वो भी पहुंच चुका है। और ये पैगाम क्या है, ये मामलात क्या हैं और किस तरह से अब जो सिचुएशन बनने जा रही है, ये सिचुएशन इंटरेस्टिंग है क्योंकि इस सिचुएशन के अंदर सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी बहुत ज्यादा अहमियत इख्तियार कर गए हैं। एक जानिब तो उन्होंने इलेक्शन की डेट दे दी है, वहीं दूसरी जानिब सदर मुमलिकत ने एक बहुत बड़ा इम्तिहान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं, इनकमिंग चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फाइज ईसा, उनके सामने लाकर खड़ा कर दिया है और उन्हें आते साथ अपने करियर का सबसे मुश्किल फैसला करना पड़ेगा क्योंकि उनसे उम्मीदें बहुत हैं और उन उम्मीदों पर या तो वो पानी फेरेंगे या फिर वो आइन और कानून के साथ कॉम्प्रोमाइज करेंगे। एक बहुत बड़ा डायलेमा है। इस सब में जाहिर बात है कि ताकतवर हल्के किस जगह पर खड़े हैं, किस पॉइंट पर खड़े हैं, ये नुक्ता भी बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है। और ताकतवर हल्के जो हैं वो क्या कुछ कर सकते हैं, किस तरह की सूरत हाल हो सकती है और वो किस तरह के उनके ऑप्शंस अब क्या रह जाते हैं, क्योंकि जुडिशरी में जस्टिस काजी फाइज ईसा की जुडिशियल एस्टैब्लिशमेंट जो होगी वो बामुकाबला पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट आ सकती है। ये मामला बड़ा बारीक है और जाहिर बात है जस्टिस उमर अता बदियाल के मामले में तो आपने ये किया ये सोच के कि इन्होंने चले जाना है, इन्होंने चले जाना है और इनके आखिरी दिन है, फिर देखा जाएगा, फिर देखा जाएगा। काजी फाइज ईसा वाले मामले में ये ऑप्शन भी नहीं है। अब यहां पर एक जानिब तो आपको मैं ये बता दूं कि कुछ और बड़ी आम तरीन डेवलपमेंट्स हो रही हैं और अब इनकी अपनी स्टेटमेंट्स जो हैं नून लीग वालों की और साबिक वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ की कि जी सदर ही इलेक्शन की तारीख दे सकते हैं, ये इख्तियार सदर का ही है आइन के मुताबिक, और ये तमाम तर चीज़ें हो चुकी हैं। वहीं दूसरी जानिब अब ये किस तरह की स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि जी इलेक्शन की तारीख दिए जाने पर रद्द अमल का इजहार करते हुए जो साबिक अटॉर्नी जनरल हैं इरफान कादिर, उन्होंने कहा कि सदर का नाम लिखा है तो इसका मतलब ये नहीं कि सदर तारीख दें। यानी अजीब सी बात है कि आइन में अगर लिखा है तो इसका ये मतलब नहीं आप तारीख दे देना, आपने तो स्क्रिप्ट के मुताबिक चलना है, आइन और कानून तो मैटर नहीं करता। सदर का सिर्फ नाम इस्तेमाल होगा। निजी टीवी प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि सदर मुमलिकत का ये काम नहीं कि इलेक्शन कमीशन के काम में मुदाखलत करें। लोग सदर मुमलिकत की जग हसाई कर रहे हैं। सदर पाकिस्तान का मनसब बहुत बुलंदो बाला है, कह रहे हैं कि जी सदर ने अगर लिखा है तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अच्छा, अब एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से जरा कुछ चीजों को समझ लें। जनरल आसिम मुनीर जो है उन्होंने भी सदर मुमलिकत से मुलाकात की DGISI के साथ, उससे पहले DGISI ने भी मुलाकात की और रिसेंटली जो मोहम्मद अली दुरानी हैं जो कि बड़े एक अहम पाकिस्तान की सियासत के अहम प्लेयर हैं और मुशर्रफ दौर के अंदर वजीर इत्तलात भी रह चुके हैं, ताकतवर हलकों के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और इन्होंने इससे पहले भी बहुत सी कोशिशें की हैं। और मैं आपको ये भी बता दूं कि शहबाज शरीफ के एस्टैब्लिशमेंट के साथ मामला दुरुस्त करवाने और मफाहमत करवाने में भी मोहम्मद अली दुरानी साहब जो हैं इन्हीं का हाथ था। इन्होंने गुज़श्ता रोज सदर मुमलिकत से मुलाकात की और उसी वक्त मैंने आपके सामने अपनी अर्ज रख दी कि ये एक बिल्कुल एफर्ट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ताकतवर हलकों के दरमियान मामलात तय करवाने के लिए, मफाहमत से, बातचीत से। लेकिन जो एस्टैब्लिशमेंट है उसके हवाले से कुछ साफियों ने यह रिपोर्ट किया कि एस्टैब्लिशमेंट एक मल्टी प्रोंग्ड स्ट्रैटेजी लेकर चल रही है। एस्टैब्लिशमेंट के अंदर एक डिपार्टमेंट है, एस्टैब्लिशमेंट के अंदर एक हिस्से को यह टास्क दिया गया है कि आप दीगर ऑप्शंस भी एक्सप्लोर करें। PTI के खिलाफ, इमरान खान साहब के खिलाफ 9 मई या दीगर केसेस और रगड़ा लगाने की पॉलिसी अपने स्पीड से जारी और सारी रहेगी, लेकिन पैरेलल उसके कुछ उन्होंने एफर्ट्स जो हैं वो स्टार्ट किए कि हम दूसरे ऑप्शंस भी एक्सप्लोर करते हैं कि अफाम तफहीम से, बातचीत से मामलात हल हो सकें। मल्टी प्रोंग्ड स्ट्रैटेजी यानी प्रेशर भी एग्जर्ट किया जा रहा है लेकिन जो अल्टरनेट ऑप्शंस हैं वो भी एक्सप्लोर किए जा रहे हैं। तो दूसरी जानिब अब मुझे ये लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी उसी डगर पे चल गई है क्योंकि ये मल्टी प्रोंग्ड स्ट्रैटेजी जो है, देखें आपको कुछ ना कुछ तो पहले करना पड़ता है बार्गेनिंग पोजीशन में आने के लिए। नून लीग आज अगर मामलात नून लीग के तय हैं, सब कुछ उनका सेट है,
تو اس سب میں نون لیگ جو ہے اس نے ایک بہت سخت سٹانس بھی لیا تھا نا، ایک بہت ہارڈ لائن بھی لی تھی، اس کے بعد پھر چیزیں ٹھیک ہوئی تھی، غالباً ان کی بھی پھر ملٹی پرونگڈ اسٹریٹجی ہی ہوگی۔ اب عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے صدر مملکت کے اوپر پریشر بلڈ کیا، انہوں نے پی ٹی آئی نے قرارداد پاس کی، کل خط لکھا، آج خان صاحب نے پیغام بھیج دیا کہ الیکشن کی ڈیٹ دیں، صدر نے الیکشن کی ڈیٹ دے دی۔ بہت بڑا ایک ظاہری بات ہے کہ بحران آپ کے سامنے کھڑا ہو گیا، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ خان صاحب آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ میں ترامیم جو ہیں ان کے خلاف خان صاحب کی طرف سے درخواست سپریم کورٹ میں دائر ہو گئی۔ کلیئر میسج چلا گیا طاقتوروں کو کہ خان صاحب اگر کولیجن کی طرف جائیں گے تو خان صاحب کولائڈ بھی کریں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری کوششیں چل رہی ہیں، اس سے پہلے ایک اور کوشش ہوئی تھی پاکستان تحریک انصاف کی سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ، کیونکہ فرسٹ ٹیئر کی لیڈرشپ تو آبویسلی آپ کو پتا ہے کہ آلریڈی یا غائب ہے یا منظر عام پر نہیں ہے، انہوں نے بھی کوشش کی کہ معاملات افہام و تفہیم سے حل ہو جائیں۔ اب محمد علی درانی صاحب کی جو میٹنگ ہے اس کے بعد جو مثبت چیزیں ہوئی ہیں ذرا انہیں بھی انالائز کر لیتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اسے اپنا بلے کا جو نشان ہے، کیونکہ بلے کا جو نشان ہے پی ٹی آئی کا، اس کے اوپر بہت سی چیزیں چل رہی تھیں اور پاکستان تحریک انصاف کو بلے کا نشان جو ہے وہ الاٹ ہو گیا ہے، اور اس سب کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے چیف الیکشن کمشنر کے طور پر بیرسٹر گور خان جو ہیں وہ پیش ہوئے۔ انٹرا پارٹی الیکشنز کے اوپر سوال اٹھایا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشنز ٹھیک نہیں ہوئے اور بلے کا نشان پی ٹی آئی کو نہیں ملے گا، پی ٹی آئی کو الیکٹورل سمبل جو ہے وہ الاٹ نہیں ہوگا۔ لیکن اس سب کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشنز جو ہیں انہیں ایکسیپٹ کر لیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ ایک اپیرنٹلی ایک مثبت خبر جو ہے اس کے طور پر یہ چیز سامنے آ رہی ہے۔ اب محمد علی درانی جو ہیں، جو کہ اس وقت بڑے اہم کردار ہو چکے ہیں، آل آئیز آن محمد علی درانی صاحب، اور وہ نیک نیتی کے ساتھ یہ کوششیں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی دے۔ محمد علی درانی نے بالآخر تصدیق کر دی ہے کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی سے میری اور پھر آرمی چیف سے ملاقات کے بعد حالات میں بہتری آئی ہے، یعنی کہ اپیرنٹلی آپ کو لگ رہا ہوگا کہ حالات میں بہتری نہیں آئی، لیکن انہوں نے اس حوالے سے بات کہی ہے کہ حالات میں بہتری آئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ چند دنوں میں انہی کی طرف سے معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے کام ہوگا، اور جمعے سے پہلے سی بی ایمز جو ہیں ان کا اعلان کروں گا۔ اب یہ سی بی ایمز کیا ہوتے ہیں؟ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز، یعنی کہ جو اعتماد کا فقدان ہے، اعتماد کی بحالی کے لیے دونوں سائڈ سے جب بھی صلح ہوتی ہے تو مذاکرات میں بیٹھنے کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ تو ساتھ کرنا پڑتا ہے، تو جمعے سے پہلے ہی کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کا اعلان کیا جائے گا دونوں سائڈ سے، کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی اعتماد آ جائے کہ جی پی ٹی آئی جو ہے وہ مذاکرات کے لیے سیریس ہے، اور پی ٹی آئی کو بھی اعتماد ملے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بھی مذاکرات کے لیے، بات چیت کے لیے، گفتگو کے لیے سیریس ہے۔ اور یہ سی بی ایمز جو ہیں یہ نارملی کیے جاتے ہیں سیز فائر جو ہے اس سے پہلے، کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کے دونوں کو اعتماد ملے، اعتماد کا فقدان ختم کیا جائے، ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو ختم کیا جائے، اور اعتماد کی بحالی کے لیے اور اعتماد برقرار رکھنے کے لیے کچھ اقدامات کیے جائیں۔ ان اقدامات کا اعلان محمد علی درانی صاحب جو ہیں وہ جمعے سے پہلے کریں گے، اور آئندہ چند دنوں میں انہی کی طرف سے معاملات کو آگے لے کر جایا جائے گا۔ محمد علی درانی نے مزید کہا کہ وہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کو سب سے زیادہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں اور ان کو پتا ہے کہ وہ کیا کریں گے، عمران خان صاحب اس سچویشن میں کیا کریں گے، یہ انہوں نے کہا ہے۔ محمد علی درانی نے دعویٰ کیا ہے کہ میں صدر مملکت سے پہلے پی ٹی آئی کی قیادت سے مل چکا ہوں اور سب مفاہمت پر رضامند ہیں، یعنی صدر سے یہ بعد میں ملے ہیں، پہلے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جو ہے اس سے محمد علی درانی صاحب نے ملاقات کی، یہ بھی ایک بہت بڑی خبر ہے، اور سب جو ہیں وہ مذاکرات کے لیے مفاہمت پر، سیز فائر پر متفق ہے۔ یہ سیز فائر آبویسلی میٹافور کے طور پر میں آپ کے سامنے بات رکھ رہا ہوں، ظاہری بات ہے کوئی جنگ تو نہیں اس طرح کی چل رہی، سیاست کے اندر جو لفظی گولہ باری ہے اس کے سیز فائر کی بات ہو رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر مجھے امید نہ ہوتی تو میں کبھی نہ نکلتا، اور صدر کا وہی مثبت موقف تھا جو شہباز شریف کا تھا جب وہ جیل میں تھے، کیونکہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ محمد علی درانی ہی وہ تھے جنہوں نے شہباز شریف اور طاقتوروں کے معاملات درست کروائے تھے جب شہباز شریف صاحب جیل میں تھے۔ تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر مجھے یقین ہوتا نا کہ، اور مجھے امید ذرا سی بھی نہ ہوتی کہ بھئی معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں، دونوں طرف سے بندے کو پتہ چل جاتا ہے نا، بندہ جب مذاکرات کے لیے بیٹھتا ہے دونوں سائڈ سے ایک نشست میں آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ لچک ہے بھی کہ نہیں، تو کہتے ہیں میں نکلتا ہی نہ، میں ٹائم ہی نہ ضائع کرتا، میں اپنا ٹائم ویسٹ نہ کرتا، اور میں دونوں سائڈز کو بہتر انداز میں سمجھتا ہوں، تو اس لیے میں نے یہ سب کچھ کیا ہے۔ اور صدر کا بھی وہی مثبت موقف تھا جو شہباز شریف کا تھا جب شہباز شریف صاحب پابند سلاسل تھے، جیل میں تھے۔ جب چاند چڑھے گا تو سب دیکھ لیں گے، اور میں نے نواز شریف کو کہا تھا کہ امپائر کے سر پر گیند ماریں گے تو عمران خان
आउट नहीं होंगे। और मैं आज भी मियां साहब को यही कह रहा हूं कि गेंद मारने का नुकसान उनको होगा। अब ये बड़ी मानी खेज सी स्टेटमेंट है, बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है कि मैंने नवाज शरीफ को कहा था कि एम्पायर के सर पर गेंद मारने से, एम्पायर के साथ ना लड़ें, एम्पायर के सर पर गेंद मारने से कप्तान आउट नहीं होगा। और आज भी मियां साहब को यही कह रहा हूं कि गेंद मारने का नुकसान उनको होगा अगर वो एम्पायर के सर पर गेंद मारेंगे, क्योंकि नवाज शरीफ साहब दोबारा जो है वो एम्पायर के सर पर गेंद मारने के चक्कर में है। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो दोबारा आग के साथ खेल रहे हैं। ताकतवरों को एक बड़ा क्लियर मैसेज जो है वो नवाज शरीफ साहब साबका एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर चढ़ दौड़ के एक कम्युनिकेट करते रहते हैं। पीटीआई में कुछ किरदार, ये मोहम्मद अली दुरानी साहब ने मजीद कहा कि पीटीआई में कुछ किरदार लड़ाई करवाना चाहते थे लेकिन अब वो छोड़ गए हैं, और जो फड्डा अब पीडीएम डलवाना चाहती है, मैं उनको कहूंगा कि पेड़ न गिने सिर्फ आम खाएं, यानी कि पीडीएम जो है वो एक फड्डा करवाना चाहती है, वो लड़ाई, यानी दो किरदार थे, दो सेक्शंस थे जो इमरान खान साहब की एस्टैब्लिशमेंट से लड़ाई चाहते थे, एक पीडीएम और एक पीटीआई के अंदर वो इनकलाबी नाम निहाद इमरान खान साहब के करीब होते थे। उन्हें ये बात बुरी भी लगेगी, लेकिन हकीकत यही है कि सबसे पहले वो इनकलाबी जो बहादुर बनते थे, फन्ने खान बनते थे, जो खान साहब को मफामत का कहता था, वो जाता था तो पीछे कहता खान साहब ये तो बुजदिल है, खान साहब ये तो बुजदिल है, इनकलाबी हमें, सबसे पहले वो भागे, सबसे पहले उन्होंने दुम दबाकर भागने में ये आफियत समझी, और सबने देखा कि वो सारे दुम दबा के भागे हुए हैं, कभी मुंह छुपा रहे होते हैं, कभी क्या कर रहे होते हैं। और इस सब के अंदर इन्होंने कहा कि अब पीडीएम जो है अगर वो भी ये आग का खेल खेल रही है तो इस सब के अंदर ये चीजें पीटीआई के पीडीएम के लिए भी खराब होंगी, और वो अपना फायदा देखें, वो किसी और को किसी के साथ ना लड़वाएं, वो एम्पायर के सर पे गेंद ना मारें, वो अपने बंदे को आउट करें जिसे उन्होंने आउट करना है, उसके साथ सियासी मैदान में मुकाबला करें। और पीटीआई और एस्टैब्लिशमेंट में मफाहमत पर बातचीत का आगाज बाज़ाब्ता तौर पर हो चुका है, और जिसकी मस्बत असरात के लिए मोहम्मद दुरानी जो है, मोहम्मद अली दुरानी साहब, ये पुरुमीद भी हैं, इन्होंने तस्दीक भी कर दी है। और इसमें ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट चीज यही है कि बॉल जो है वो अभी भी कैदी नंबर 804 के कोर्ट में है। इमरान खान मुज़ाकरात करते हैं, किन टर्म्स के ऊपर मुज़ाकरात करते हैं, इमरान खान साहब का मौक़िफ़ क्या होगा, इमरान खान साहब का स्टांस क्या होगा, इमरान खान साहब क्या किसी सेटलमेंट पर आएंगे या कोई सेटलमेंट जो है वो इमरान खान साहब नहीं करेंगे, ये सब कुछ आने वाला वक्त बताएगा। बहुत वाज़ेह अंदाज में चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो जाएंगी, और बहुत कुछ जो है वो आइंदा आने वाले दिनों के अंदर भी क्लैरिटी के साथ आपके सामने आता रहेगा। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।